बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, ताबूत सकीना क्या है, इसको यहूदी पूरी दुनिया में क्यों ढूंढ रहे हैं और वो इसके साथ ढूंढकर क्या करना चाहते हैं। अगर ताबूत सकीना यहूदियों के हाथ लग गया तो इस दुनिया में क्या हो जाएगा, और क्या यहूदी इसलिए मस्जिद अक्सा को गिराना चाहते हैं कि उसके नीचे ताबूत सकीना छुपाया गया है। तो क्या है इसकी हकीकत, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। प्यारे दोस्तों, ताबूत सकीना एक ऐसी करिश्माई ताबूत है, यानी कि एक ऐसा करिश्माई संदूक है जिसको जो भी हासिल कर लेगा तो वह दुनिया जीत जाएगा। अब आप ये सोचेंगे कि आखिर इस बक्से के अंदर ऐसा क्या है, और आखिर यहूदी इस बक्से को क्यों ढूंढ रहे हैं, इस संदूक के अंदर क्या है, और इस संदूक को ढूंढने के लिए यहूदी इतनी सारी जगहों को क्यों खोज चुके हैं, और ये बक्सा इतिहास में आखिर सबसे पहले किसके पास था, और इसको क़यामत से पहले कौन हासिल करेगा। तो दोस्तों, हर ज़माने में मुसलमान, यहूदी और ईसाई एक दूसरे के दुश्मन रहे हैं, तो वो एक दूसरे के दुश्मन क्यों रहे हैं, ये भी हम आपको इस वीडियो में सब कुछ बताएंगे। लेकिन इस ताबूत यानी इस संदूक को तीनों ही मज़हब के लोग मानते हैं, चाहे वो मुसलमान हो, यहूदी हो, ईसाई हो। असल में इस करिश्माई ताबूत को मोमिनों के दिल के सुकून के लिए भेजा गया था, और ये ताबूत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से होता हुआ बहुत सारे नबियों तक पहुंचा, जैसे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तक भी पहुंचा, जिसकी वजह से इसका मर्तबा बहुत ज़्यादा है। इस ताबूत को यानी इस संदूक को ताबूत सकीना इसलिए कहा गया है क्योंकि इस ताबूत से लोगों के दिलों में सुकून, इत्मीनान और तसल्ली मिलती थी। इसी सुकून और इत्मीनान की वजह से इस संदूक का नाम ताबूत सकीना है, और इसको अंग्रेज़ी में आर्क ऑफ द कॉनन कहा गया है। प्यारे दोस्तों, रिवायतों के हिसाब से इस बक्से को अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दिया गया था, जो शमशाद की लकड़ी से बना हुआ बहुत भारी बक्सा था। इसे आप जन्नत से अपने साथ इस दुनिया में लेकर आए थे, और वफ़ात तक ये बक्सा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास ही रहा। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का वक्त आया तो आपने इस बक्से को अपने बेटे हज़रत शीश अलैहिस्सलाम को दे दिया। इस तरह ये ताबूत हज़रत शीश अलैहिस्सलाम की औलादों में चलता रहा, यहाँ तक कि ये हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुँचा, और उनके बाद ये बनी इसराइल के पास आ गया, और फिर बनी इसराइल से होता हुआ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आ गया। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने रेगिस्तान की तपती धूप में घूमने के बाद अपनी कौम के लिए इबादत का एक घर बनाया, और इस घर में एक छोटी सी ऐसी जगह बनाई जहां आपने ताबूत सकीना यानी बक्से को रख दिया था। बाद में इसी जगह पर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बहुत ही शानदार इबादत गाह बनवाई, जहां इस बक्से को रखने के लिए एक इमारत बनवाई गई, जिसे हैकले सुलेमानी का नाम दिया गया। यह इमारत जिन्नातों की मदद से बनवाई गई थी, जिसमें कीमती पत्थर, याकूत, झूमर, सोने चांदी की तख्तियों दीवारें थीं। इस हैकल में चमक और रोशनी इस तरह की थी कि रात में भी रोशनी की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, और जिस खास कमरे में ताबूत को रखा गया था उसका नाम अल कुद्दूस था। सवाल यह उठता है कि इस ताबूत यानी बक्से में आखिर ऐसा क्या था कि जिसको बनी इसराइल बहुत ही मुकद्दस मानते थे। तो दोस्तों, दरअसल इस बक्से में पैगंबरों के तबरुकात थे, उनकी यादें थीं, जिनमें लोहे कुरानी और ओरिजिनल तौरात किताब और वह बर्तन जिस पर बनी इसराइल के लिए जन्नत से खाना आया करता था, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता, हारून अलैहिस्सलाम का जुब्बा, मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी और अमामा, और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी थी। इसके अलावा भी बहुत सारे पैगंबरों की यादें थीं। यह बक्सा बनी इसराइल के लिए बहुत ही बाबरकत थी। बनी इसराइल जब काफिरों से जंग करते थे और दुश्मनों की बड़ी बड़ी फौजों को देखकर डर जाते थे, और जब उनके दिल की धड़कनें तेज़ हो जाया करती थी तो वह उस ताबूत को अपने आगे रख लेते थे, और इस ताबूत से ऐसी बरकतें और रहमतें निकलती कि बनी इसराइल के जवानों के दिलों में सुकून और इत्मीनान पैदा हो जाता, और उनके कांपते हुए दिल चट्टान की तरह मजबूत हो जाते, और इस तरह वह हर जंग में जीत जाया करते थे। इसके अलावा जब कभी बनी इसराइल पर कोई मुश्किल या मुसीबत आती तो वह इस ताबूत को अपने आगे रखकर उसके ज़रिए दुआ करते, तो उनकी दुआएं कबूल हो जाया करती थी और हर मुसीबत टल जाती थी। और जब तक यह ताबूत इसराइलियों के पास रहा, इनसे दूसरे कौमों के लोग डरते थे। कुल मिलाकर कहा जाए तो इस ताबूत से बनी इसराइल कौम को बहुत सारे फ़ायदे मिलते रहे, मगर जब बनी इसराइल कौम बहुत सारे गुनाह, हद से ज़्यादा कुफ्र शिर्क करने लगे, तो उनके इन बुरे करतूतों की वजह से अल्लाह तबारक व तआला का यह अजाब नाजिल हो गया कि कौम अमालका के काफिरों ने अपनी एक बड़ी फौज के साथ उन लोगों पर हमला कर दिया, और उन काफिरों ने बनी इसराइल के लोगों को कत्ल करके उनकी बस्तियों को तोड़ फोड़ तबाह बर्बाद कर दिया।
اور اس مقدس تابوت یعنی اس صندوق کو بھی اٹھا کر لے گئے، اور جب انہوں نے بکسے کو لے جا کر کچرے کے ڈھیر میں پھینک دیا تو اس بے ادبی کی وجہ سے قوم عمالقہ کو یہ سزا ملی کہ یہ لوگ طرح طرح کی بیماریوں اور مصیبتوں میں گھر گئے۔ لہٰذا قوم عمالقہ کے 5 شہر پوری طرح سے تباہ برباد اور ویران ہو گئے اور طرح طرح کی بیماریاں پھیل گئیں۔ لہٰذا ان کافروں کو جب یہ یقین ہو گیا کہ اس بکسے کی بے ادبی کی وجہ سے ہی یہ عذاب ان پر آیا ہے تو ان کافروں کی آنکھیں کھل گئیں اور ان لوگوں نے اس مقدس بکسے کو ایک بیل گاڑی میں لاد کر بیلوں کو بنی اسرائیل کی بستیوں کی طرف ہانک دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے 4 فرشتوں کو بھیج کر اس صندوق کو حضرت شمیل علیہ السلام کے پاس بھجوا دیا، اور اس طرح پھر بنی اسرائیل کی کھوئی ہوئی نعمت ان کو دوبارہ مل گئی، یعنی وہ بکسہ ان کو دوبارہ مل گیا، اور اس بکسے کے ملنے سے ان کی کھوئی ہوئی عزت بھی ان کو واپس مل گئی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی سورہ بقرہ کے اندر اس واقعے کا ذکر اس طرح کیا ہے، اور ان سے ان کے نبی نے فرمایا کہ ان کی بادشاہی کی نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس وہ صندوق آ جائے جس میں تمہارے رب کی طرف سے دلوں کا چین اور کچھ بچی ہوئی چیزیں ہیں، اور موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کی چھوڑی ہوئی چیزیں ہیں، اسے فرشتے اٹھائے ہوئے لائیں گے، بے شک اس میں بڑی نشانی ہے تمہارے لیے اگر ایمان رکھتے ہو۔ لیکن دوستو، یہودی قوم اتنی بری قوم تھی کہ وہ ہر زمانے میں کسی نہ کسی برائی میں لگ ہی جاتی تھی۔ خیر، جب وہ دوبارہ کفر و شرک کرنے لگے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب کی شکل میں ایک ظالم بادشاہ بخت نصر نے یروشلم شہر میں ان پر حملہ کر دیا اور شہر کو پوری طرح تباہ و برباد کر دیا، اس کو آگ لگا دی اور 5 سے 6 لاکھ یہودیوں کو قتل کروا دیا۔ ان تباہیوں کی وجہ سے تابوت سکینہ کہیں غائب ہو گیا اور آج تک یہ پتہ نہیں چل پایا کہ تابوت سکینہ کہاں چلا گیا۔ یہودی قوم کے کچھ ماہر لوگ اس کی تلاش میں آج تک لگے ہوئے ہیں تاکہ وہ اس کو ڈھونڈ کر اپنی اس عزت کو واپس پا سکے جو انہوں نے کھو دی ہے۔ خیر دوستو، تابوت سکینہ آج کہاں ہے اس کے بارے میں تو بہت سارے الگ الگ رائے ملتی ہے اور الگ الگ اندازہ لگایا جاتا ہے۔ کچھ کہتے ہیں کہ بخت نصر کے حملے کے بعد اس تابوت کو افریقہ لے جایا گیا تھا اور وہاں ایتھوپیا کے ایک چرچ میں اسے رکھ دیا گیا جہاں وہ آج بھی موجود ہے۔ کچھ لوگوں نے لکھا ہے کہ جاپان کی پہاڑیوں میں کسی بادشاہ نے اس تابوت کو دفن کروا دیا تھا۔ مشہور آرکیولوجسٹ ران وائرڈ کا کہنا ہے کہ یہ عرب ملک کے کسی حصے میں موجود ہے، جبکہ ایک اندازے کے حساب سے یہ صندوق حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل میں کہیں دفن ہے جو فلسطین میں آج بھی گم ہے، جس کی کھوج یہودی کافی وقت سے کر رہے ہیں۔ اس محل کی بنیادوں کو آج یہ یہودی ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں جسے ہیکل سلیمانی کہتے ہیں، اور زیادہ تر اس کو سلیمان ٹیمپل کے نام سے جانتے ہیں۔ دوسری طرف مسلم علماء کی بھی بہت سے رائے ملتے ہیں۔ کچھ کے مطابق یہ تابوت صوفیوں کے پاس ہے جو ہر زمانے میں ایک کے بعد ایک ان کے پاس پہنچتی رہی ہے۔ شیعہ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ تابوت اہل بیت کے اماموں کے پاس رہا، اس کے بعد یہ تابوت امام مہدی علیہ السلام کو وراثت میں مل گیا، جس کو قیامت سے پہلے آپ اپنے ساتھ لے کر آئیں گے اور اسی تابوت کے ذریعے یہودیوں سے جیت حاصل کریں گے۔ ان جگہوں پر یہ تابوت ان جگہوں میں ہونے کی باتیں ایک اندازے کے حساب سے کہی گئی ہے، لیکن اصل میں یہ تابوت کہاں ہے اس کی صحیح جانکاری اللہ تعالیٰ کو ہی ہے۔ حالانکہ یہ بات طے ہے کہ تابوت سکینہ جس دن دنیا میں ظاہر ہوگی اس دن شاید قوموں کی تاریخ بدل جائے گی، اور جس قوم کے پاس تابوت آ جائے گی وہ تمام قوموں پر جیت حاصل کرے گی۔ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اسلام پوری دنیا پر غالب آ کر رہے گا، تو یہ تابوت اسلام کے پاس ہی آئے گی، مسلمانوں کے پاس ہی آئے گی۔ تو دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ تابوت سکینہ کیا ہے اس کی پوری جانکاری آپ کو مل گئی ہوگی، اور یہودی اس کو کیوں ڈھونڈ رہے ہیں یہ بھی آپ کو پتہ لگ گیا ہوگا اور آپ اچھی طرح سے سمجھ گئے ہوں گے۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں جس سے ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اگر زندگی رہی تو ایک اور ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوں گے۔ ابھی ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔